नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आशिर अपने बाप को मिलने आता है। आबिद आशिर का बेसब्री से इंतजार कर रहा था। कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। आशिर कहता है, पापा मैं आ गया हूँ। आबिद की आंखों में आंसू थे जो थमने का नाम नहीं ले रहे थे। आबिद कहता है, वापस आ जाओ, ये घर तुम्हारे बगैर अधूरा है, मुझे खाने को आता है। आशिर कहता है, बाबा आपको मिलने आता रहूंगा, मगर बगैर इशल के यहाँ नहीं रह सकता। कभी कभी रिश्ते बचाने के लिए घर छोड़ना पड़ता है। आशिर भाई भी यही चाहते थे कि इशल यहाँ ना रहे। मैंने उनका फैसला माना, मगर इशल को अकेला नहीं छोड़ सकता, उसे मेरी ज़रूरत है। चंद दिनों में अलग घर ले लूंगा, आप आएंगे ना मेरे पास। आबिद की आंखें आशिर को देखे जा रही थी। तुम ऐसे तो नहीं थे, जिंदगी में कभी मेरी हुक्म अदूली नहीं की, मगर अब क्यों मेरा बुढ़ापा खराब कर रहे हो। मैं मर जाऊंगा। आशिर कहता है, ऐसा मत कहें बाबा, मेरी जिंदगी भी आपको लगे। बाबा जैसा आप समझ रहे हैं वैसा कुछ नहीं, आपको वो दिखाया जा रहा है जिसका वजूद ही नहीं। ईश्वर आपका, असद भाई का, रूहान का या इस घर के किसी फर्द का बुरा नहीं सोच सकती। वो आज भी आप लोगों की खुशी के लिए चाहती है कि मैं आपके पास रहूं, आपका ख्याल रखूं। क्या आप चाहते हैं कि मैं ईश्वर को छोड़ दूं, जबकि उस पर इतना घटिया इल्ज़ाम लगाया गया है। अगर वो मुझे यहाँ से लेकर जाना चाहती तो उसी दिन तकाजा करती जिस दिन आयशा भाभी ने थप्पड़ मारा था। उस वक्त आयशा भाभी के पास ईश्वर को थप्पड़ मारने का क्या जवाब था। ईश्वर के जाने के बाद अब तो आयशा भाभी बिल्कुल ठीक है ना। मुझे आयशा भाभी से शायद इतना शिकवा नहीं जितना असद भाई से है। उन्होंने मुझे गैरों की तरह ट्रीट किया। बाबा मुझे सिर्फ आपकी ज़रूरत है, न घर चाहिए न बिजनेस। आबिद कहता है, घर का कारोबार का चाहे बंटवारा हो जाए, मगर बेटों का बंटवारा नहीं होना चाहिए। तुम तीनों भाइयों में इत्तेफाक था, तुम खुश थे तो लगता था जिंदगी का मकसद पूरा हो गया। मौत भी आ जाती तो सुकून से मरता। आशिर मैं मरते वक्त बेचैन नहीं होना चाहता। कुछ भी करो वापस आ जाओ। एक बार असद का बच्चा इस दुनिया में आ जाए, ईशल को भी साथ ले आना, उसे कोई कुछ नहीं कहेगा, मैं वादा करता हूँ। आशिर कहता, बाबा चलता हूँ, अलग घर का बंदोबस्त भी करना है। ईशल के पेरेंट्स पर बोझ नहीं बनना चाहता। मैं खुददार बाप का बेटा हूँ, किसी का एहसान लेकर खुश नहीं होऊंगा। आशिर का और असद का आमना सामना होता है। असद आशिर को कहता है, यार वापस आ जाओ, चंद दिनों की ही तो बात है। बाबा को और मुझे तुम्हारी फिक्र है, रूहान भी नाराज है, तुम लोगों ने तो मुझे बेगाना ही कर दिया है। आशिर कहता, भाई मैं आपकी इसी तरह इज्जत करता हूँ जिस तरह पहले करता था, और आपकी इज्जत में कभी कमी नहीं आएगी, मगर ईशल को भी मैं नहीं छोड़ सकता। उसने कुछ गलत नहीं किया। आपको जिस तरह ऐसा भाभी पर यकीन है, मुझे भी ईशल पर यकीन है। असद कहता है, फिर कसूरवार कौन है, सजा तो बाबा को मिल रही है ना। आशिर कहता है, आप बेफिक्र रहें, बाबा को मैं किसी भी तरह करके मना लूंगा। पर आपको एक बात बता दूं, एक दिन जरूर आएगा जिस दिन ईशल की बेगुनाही आपके सामने आएगी। उसका कसूर सिर्फ इतना है कि वो अमीर माँ बाप की बेटी है और मुझसे हद से ज्यादा मोहब्बत करती है। आज भी उसे इस घर के सब लोगों की फिक्र है। चलता हूँ भाई, अपना ख्याल रखिएगा। दूसरी तरफ ईशल अपनी माँ को कहती है, अम्मी मुझे लग रहा है कि आप आशिर के यहाँ रहने पर खुश नहीं हैं। इससे तो अच्छा था मैं वहीं रहती। लग रहा है कि मैंने यहाँ आकर गलती कर दी है। आशिर यहाँ ज्यादा दिन रुकने वाला नहीं, वो घर की तलाश में है। मैं और आशिर बहुत जल्द यहाँ से चले जाएंगे। जरीना कहती है, मैं आशिर के यहाँ रहने पर नाखुश नहीं हूँ, बस तुम्हें समझा रही हूँ। अगर किस्मत से मौका मिल ही गया है तो इससे फायदा उठाओ। आशिर को अपनी मुट्ठी में बंद कर लो, उस घर के लोग कभी तुम्हें अच्छा नहीं समझेंगे। वो आयजा बहुत बड़ी चालबाज औरत है, उसकी हड्डियों को चैन नहीं मिलेगा। वो तुम्हारी दुश्मनी में आशिर को तुमसे बदजन करने की कोशिश करेगी। मुझे लग रहा है अगर आशिर बार बार वहां जाता रहा तो ऐसा न हो कि उनकी बातों में आकर तुम पर तवज्जो देना छोड़ दे। ईशल कहती, अम्मी आशिर ऐसा नहीं है, अगर उसने मेरे साथ कुछ गलत करना होता तो वो अपने बाप को इस बुढ़ापे में बीमार होने के बावजूद अकेला ना छोड़ता। मैं एक बेटे को उसके बाप से अलग नहीं कर सकती, जबकि बाप को बेटे की जरूरत भी है। मैं तो अभी भी आशिर को कह रही हूँ कि वो अपनी फैमिली के साथ रहे। सरीना कहती है, मैंने अपनी जिंदगी में तुम जैसी बेवकूफ़ लड़की नहीं देखी, तुम एक दिन पछताओगी। वजाहत कहता है, तुम ईशल को परेशान मत किया करो,
زرینہ کہتی ہے وجاہت میں بلا وجہ تمہاری بیٹی کو پریشان نہیں کر رہی، اس کی ماں ہوں، دشمن نہیں، اس کا بھلا چاہتی ہوں۔ مجھے اس عائزہ سے ڈر لگ رہا ہے، وہ ضرور وہاں بیٹھ کر بھی عشل کے لیے مسائل کھڑے کرے گی۔ آپ عاشر سے دو ٹوک بات کریں۔ وجاہت کہتا ہے اچھا تم ریلیکس کرو، میں عاشر اور عشل دونوں سے بات کروں گا۔ دوسری طرف عنایہ روحان کو کہتی ہے روحان مجھے 100% یقین ہے کہ عشل بھابی نے کچھ غلط نہیں کیا، سب عائزہ آپی نے کیا ہے۔ ابھی عائزہ آپی کا مقصد پورا نہیں ہوا، ابھی وہ آرام سے نہیں بیٹھیں گی کیونکہ ان کا مقصد ادھورا ہے۔ اصل مقصد تو عشل بھابی اور عاشر بھائی کو الگ کرنا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ عاشر بھائی اور عشل بھابی ایک دوسرے سے الگ نہ ہوں، ہمیں عائزہ آپی کو سیدھے راستے پر لانا ہوگا، ان کی غلط حرکتوں کو روکنا ہوگا۔ آج عاشر بھائی اور عشل اس گھر سے گئے ہیں، کل کو میں اور تم بھی جا سکتے ہیں۔ روحان کہتا ہے ایسا کبھی کچھ نہیں ہوگا، اسد بھائی ایسا نہیں کریں گے، وہ عاشر کے جانے پر خوش نہیں ہے، مجھے پتا ہے۔ ویسے بھی اس گھر سے ہمیں کوئی نہیں نکال سکتا، یہ گھر صرف اسد بھائی اور عائزہ بھابی کا تھوڑی ہے، ہم تینوں بھائیوں کا ہے۔ ابو ابھی زندہ ہیں، عنایہ کہتی ہے سب کچھ ٹھیک ہے، بالکل ایسا ہی ہے، مگر عائزہ آپی نفرت کے بیج بوئیں گی، ان کی فصل ہم سب کو مل کر کاٹنی ہے۔ روحان کہتا ہے انہیں کیا تکلیف ہے آخر، کیا چاہتی ہیں وہ سب کچھ تو ہے ان کے پاس جو انہیں چاہیے۔ عنایہ کہتی ہے ان کی میں جو ان کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ امی نے انہیں بہت سمجھانے کی کوشش کی ہے مگر ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، بس ایک ہی طریقہ ہے، سب کو ان کا اصلی چہرہ دکھایا جائے، خاص طور پر اسد بھائی کو، تاکہ انہیں سمجھ آ جائے عائزہ آپی کا اصل چہرہ۔ روحان کہتا ہے ایسا کیا کریں ہم کہ عائزہ آپی کو رنگے ہاتھوں پکڑیں۔ عنایہ کہتی ہے یہ تم مجھ پر چھوڑ دو، بس دیکھتے جاؤ، میں وہ ثبوت تلاش کروں گی جن کو دیکھ کر اسد بھائی اور تایا جان بھی یقین کر لیں۔ ہاں ایک اور بات، عائزہ آپی عاشر کو اور عشل کو الگ کرنے کی بات ضرور کریں گی۔ مجھے تم نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ اسلام آباد والی فرنچائز پر عشل بھابی کے ابو بھی پارٹنر ہیں۔ روحان کہتا ہے ہاں۔ عنایہ کہتی ہے تو پھر سمجھو وہ پارٹنرشپ ختم ہو گئی ہوگی یا ختم ہونے والی ہوگی، تبھی تو رشتوں میں دراڑیں پڑیں گی۔ وجاہت کے فون پر میسج آتا ہے، وجاہت کہتا ہے اسد کا میسج ہے، عاشر اور عشل بھی ساتھ بیٹھے تھے۔ وجاہت کہتا ہے اسد نے ہمارے ساتھ بزنس ڈیل ختم کر دی ہے، اب ہماری اور ان کی پارٹنرشپ نہیں رہی، مگر وہ یہ بھول رہا ہے کہ وہ یک طرفہ اس ڈیل کو ختم نہیں کر سکتا۔ اسلام آباد والی فرنچائز کا وہ اکیلا مالک نہیں، اس کی اصل مالک عشل ہے، شاید وہ یہ بھول گیا ہے، اسے یاد دلانا ہے۔ زرینہ کہتی ہے اگر وہ نہ مانا تو؟ وجاہت کہتا ہے پھر اسے یک طرفہ ڈیل ختم کرنے پر ہر جانا بھی دینا پڑے گا اور قانونی کارروائی کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ زرینہ کہتی ہے میں نے تم سے کہا تھا نا وجاہت کہ وہ عائزہ ایسا ضرور کرے گی، میں نے پہلی ہی ملاقات میں اندازہ لگا لیا تھا کہ وہ کس قسم کی عورت ہے۔ وجاہت اب پیچھے ہٹنے کا ٹائم نہیں ہے، عائزہ اور اسد کو ان کی ہٹ درمی کا منہ توڑ جواب دیجیے گا، ہماری خاموشی کو انہوں نے کمزوری سمجھ لیا ہے۔ آخر عشل کو کہتا ہے عشل انکل کو قانونی کارروائی سے منع کرو، میں نہیں چاہتا کہ اسد بھائی کورٹ کچہری میں الجھ جائیں، میں اپنا نیا بزنس شروع کروں گا۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔